बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मेरा मौजू है रेबीज़। इसको हाइड्रोफोबिया भी कहते हैं। ये पागल कुत्ते के काटने से जो बीमारी पैदा होती है उसको रेबीज़ कहते हैं। इट इज़ द ओनली कम्युनिकेबल डिज़ीज़, यानी ये वाहिद कम्युनिकेबल डिज़ीज़ है जिसका आज तक इंसान की हिस्ट्री में एक मरीज़ भी ज़िंदा नहीं बचा। अगरचे कुछ बुक्स में मेंशन है कि 3 पेशेंट बचे हैं, कुछ बुक्स में मेंशन है कि 1 पेशेंट बचा है, लेकिन अक्सर लोगों का ये इत्तेफाक है कि कोई पेशेंट जो इस बीमारी में मुब्तला हुआ है, रेबीज़ हाइड्रोफोबिया में, जो कि पागल कुत्ते के काटने से बीमारी लगती है, इसका कोई मरीज़ नहीं बचा। इसलिए मैंने आज इस इम्पॉर्टेंट मौजू को अपना मौजू बनाया है। ये एक वायरल डिज़ीज़ है और ज़ूनोटिक डिज़ीज़ है। ज़ूनोटिक डिज़ीज़ हम उन बीमारियों को कहते हैं जो कि एनिमल स्पीशीज़ से इंसानों को लगती हैं या वाइसा वर्सा। तो जब रैबिड एनिमल इंसान को काटता है तो उसके सलाइवा में ये वायरस मौजूद होता है, तो वो सलाइवा के ज़रिए इंसान के जिस्म में जब वो काटता है तो ये वायरस मुंतकिल कर देता है। सिर्फ काटने से नहीं, बल्कि अगर फ्रेश वुंड मौजूद है बॉडी पे या ब्लीडिंग वुंड मौजूद है तो लिकिंग से, यानी वो ज़ुबान वहाँ पे लगाएगा रैबिड एनिमल, तो उसके सलाइवा में ये वायरस मौजूद होता है। इस तरह भी इंसान के जिस्म में मुंतकिल हो जाता है। डॉग्स एशिया में और जनूबी अफ्रीका में कॉमन डॉग्स रेबीज़ है, कुत्ते के काटने से होती है, जबकि अमेरिका में, कनाडा में और ऑस्ट्रेलिया में बैट रेबीज़ कॉमन है, चमगादड़, यानी वो इसका कैरियर है। इसके अलावा दूसरे जानवर जैसे फॉक्सेस, जैकल्स, वुल्व्स और कैट्स, वो भी इसके कैरियर हैं। उनके काट वो रैबिड हों और वो भी कैरियर करती हैं रेबीज़ का वायरस, और उनके काटने से भी ये बीमारी लग सकती है। बल्कि ऑस्ट्रेलिया में तो कुछ साल पहले बैट रेबीज़ एक अच्छा खासा पब्लिक हेल्थ प्रॉब्लम हो गया था। इसका इंक्यूबेशन पीरियड, यानी जब इलामतें ज़ाहिर होती हैं, वो 1 से 3 महीने का है, लेकिन कम से कम 7 दिन और ज़्यादा से ज़्यादा कई साल भी हो सकता है। इसकी इलामात क्या होती हैं? ये बीमारी सेंट्रल नर्वस सिस्टम की बीमारी है। जब इस वायरस जिस्म में दाखिल होता है तो स्टिमुलेशन ऑफ ऑल पार्ट्स ऑफ सेंट्रल नर्वस सिस्टम हो जाते हैं, जिसमें सेंसरी सिस्टम है, जिसमें मोटर सिस्टम है, जिसमें हमारा सिंपैथेटिक सिस्टम है, जिसमें मेंटल सिस्टम है। तो जब ऐसे पेशेंट को यूजुअली हेडेक होता है, कमज़ोरी होती है और स्वर थ्रोट होती है, और 80% पेशेंट को एट द साइट ऑफ बाइट पेन होती है या टिंगलिंग सेंसेशन होती है। उसके बाद उसको ठंडे पसीने आते हैं, उसको एक्सेसिव लैक्रिमेशन होती है, आंसू होते हैं, और एक्सेसिव सलाइवेशन होती है, यानी मुंह में झाग आना शुरू हो जाती है। और चूँकि स्टिमुलेशन ऑफ सेंट्रल नर्वस सिस्टम होती है, तो उसके जो जितने पट्टे हैं वो अकड़ जाते हैं। सबसे इसका बड़े निशानी हाइड्रोफोबिया होता है। मरीज़ को पानी से खौफ आता है, वो पानी लिक्विड निगल नहीं सकता। जो ही आप उसके नज़दीक पानी लेके जाएं तो पेशेंट एजिटेट करता है और पानी को हाथ से या पानी से दूर भागता है। इसी तरह पेशेंट कैन नॉट टॉलरेट हाईलाइट, पेशेंट कैन नॉट टॉलरेट नॉइस, और पेशेंट ड्राफ्ट ऑफ कोल्ड एयर, हवा का झोंका या हवा की लहर, उससे भी पेशेंट की एजिटेशन में और उसकी इरिटेबिलिटी में इजाफा हो जाता है। ऐसा पेशेंट एजिटेटेड होता है, एंगर में होता है, फियर ऑफ डेथ होता है, डिप्रेशन होती है, उसको कन्वर्जन्स होती हैं, कोमे में चला जाता है और फिर उसकी डेथ हो जाती है। अगर दुनिया के बेहतरीन से बेहतरीन हॉस्पिटल में हो, बेहतरीन से बेहतरीन इंटेंसिव केयर उसको मिल रही हो, फिर भी ऐसे मरीज़ की डेथ हो जाती है। जैसा कि मैंने कहा, आज तक दुनिया में कोई मरीज़ जिसको रेबीज़ हुई है वो नहीं बचा। तो अगर ऐसा पेशेंट आ जाए डॉग बाइट का, तो उसको किस तरह मैनेज करना चाहिए? पहले तो हिस्ट्री लेनी चाहिए। अगर काटने वाला कुत्ता रैबिड है, या वो मर जाता है या मार दिया जाता है, या वो गायब हो जाता है, या वो आवारा कुत्ता है, स्ट्रे डॉग है, तो आप यही एज्यूम करें कि वो रैबिड डॉग ही है। आप इमीडिएटली पेशेंट को नज़दीकी हेल्थ फैसिलिटी में ले जाएं। वहाँ पे ऐसे पेशेंट के वुंड को एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन से वाश करना चाहिए। अगर एंटीसेप्टिक सॉल्यूशन मौजूद ना हो
تو واٹر اور سوپ سے واش کیا جا سکتا ہے، اگر وہ بھی اویلیبل نہ ہو تو پلین واٹر سے واش کیا جا سکتا ہے۔ پھر اس کو ٹیٹنس ٹاکسائڈ کا انجیکشن لگا دینا چاہیے۔ اس کے بعد اس کو اینٹی ریبیز امینوگلوبولن پری فارم یا ریڈی میڈ اینٹی باڈیز ہوتی ہیں، وہ 20 انٹرنیشنل یونٹس پر کلو گرام باڈی ویٹ کے حساب سے 470 kg کا ویٹ ہے تو 1400 انٹرنیشنل یونٹ بنیں گے۔ 50% ایٹ وونڈ سائٹ پہ لگا دینا چاہیے اور 50% انٹرمسکولر، اور اینٹی بائیوٹک کوریج دینی چاہیے پیشنٹ کو، اور وونڈ کو سیوچر نہیں کرنا چاہیے، اوپن رکھنا چاہیے وونڈ کو، اور موسٹ امپارٹنٹ چیز اس کی ویکسینیشن سٹارٹ کر دینی چاہیے۔ جو اویلیبل ویکسین ہیں ہمارے ادھر وہ 3 قسم کی ویکسین ہے، ایک ہے ہیومن ڈپلائڈ سیل ویکسین، دوسری شیپ برین ویکسین جس کو نروس ٹیشو ویکسین بھی کہتے ہیں، اور ڈک ایمبرو ویکسین۔ سب سے زیادہ ایفیشینٹ اور کم سائیڈ افیکٹ والی اور کم ڈوزز ہوتی ہیں ہیومن ڈپلائڈ سیل ویکسین کی۔ اس کی فوراً ڈوز لگا دیتے ہیں، اس کو ہم 0 ڈوز کہتے ہیں۔ اس کے بعد 3rd ڈے پہ، 7th ڈے پہ، 14th ڈے پہ اور 28th ڈے پہ اس کو انجیکشن لگاتے ہیں۔ یہ 1 ml انٹرامسکولر لگاتے ہیں گوشت میں، یوزلی ڈیلٹائڈ مسل میں کندھے کے اوپر لگاتے ہیں، اور پھر 90 دن 90th ڈے پہ بوسٹر ڈوز لگاتے ہیں۔ اگر شیپ برین ویکسین ہو جس کو ہم نروس ٹیشو ویکسین بھی کہتے ہیں تو اس کی 14 ڈوز لگتی ہیں، 2.5 ملی لیٹر سبکوٹینیس جلد میں انٹیریئر ایبڈامینل وال پیٹ کے اوپر لگتی ہیں، اور 1 انجیکشن روزانہ اور 14 انجیکشن کا کورس ہوتا ہے۔ لیکن اس کی ایک پیچیدگی ہو جاتی ہے، بعض اوقات نیڈل اگر آگے چلی جائے تو پیٹ کی جھلی کی سوزش ہو جاتی ہے جو کہ خطرناک ہو سکتی ہے، جس کو پیریٹونائٹس کہتے ہیں۔ اور پھر ڈک ایمبریو ویکسین ہے، اس کے 23 انجیکشن کا کورس ہوتا ہے، وہ 1 ml، وہ بھی سبکوٹینیس جلد میں لگتی ہے۔ پہلے 7 دن 1 انجیکشن صبح اور 1 شام کو، اگلے 7 دن 1 انجیکشن روزانہ، اور پھر 24th ڈے پہ اور 34th ڈے پہ بوسٹر ڈوز لگتی ہے۔ تو موسٹ امپارٹنٹ چیز ہے کہ پیشنٹ کو ضرور ویکسینیشن کرانی چاہیے۔ اب ہم ریبیز کو کس طرح ختم کر سکتے ہیں؟ تو سب سے پہلے تو عوام میں شعور پیدا کرنا چاہیے۔ انٹیریئر سے، چاہے وہ انٹیریئر سندھ ہو، انٹیریئر پنجاب ہو، KPK ہو یا بلوچستان، رورل ایریا سے کافی کیس آتے ہیں۔ لوگ اس کی سیریسنس کو نہیں سمجھتے، لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ یہ واحد بیماری ہے جو ایک دفعہ ہو جائے تو 100% اس میں ڈیتھ ہوتی ہے۔ میں نے خود دیکھا ہے کہ بعض اوقات کتا کاٹ لے تو اوپر لال مرچ رکھ دیتے ہیں، شہد لگا دیتے ہیں، اس طرح کے دیسی ٹوٹکے استعمال کرتے ہیں۔ تو ان دیسی نسخے سے پرہیز کرنا چاہیے اور امیڈیٹلی پیشنٹ کو کسی ہیلتھ فیسلٹی میں لے کے جانا چاہیے۔ ہماری یہ ویکسین NIH نیشنل انسٹیٹیوٹ آف ہیلتھ اسلام آباد میں اویلیبل ہے، تمام ہسپتالوں میں اویلیبل ہے اور مارکیٹ میں بھی اویلیبل ہے۔ دوسرا، گورنمنٹ لیول پہ جس طرح ہمارے امونائزیشن کے دوسرے پروگرام ہیں، ہم ویک مناتے ہیں تو کم از کم ہفتے میں 1 یا 2 دن گورنمنٹ کے نمائندے ہوں اور پبلک کے نمائندے مل کے ایک کمپین چلائیں، ریگولر کمپین اسٹرے ڈاگس کے خلاف جو آوارہ کتے ہیں، اکثر یہی سبب بنتے ہیں ریبیز کا۔ اور پھر جن لوگوں نے کتے رکھے ہوئے ہیں، پیٹ ڈاگز ہیں، وہ ویٹنری ہاسپٹل میں یا ویٹنری ڈاکٹر سے مشورے کے بعد یا پیٹ ہاؤس سے اپنے کتوں کو ویکسین لگوا لیں۔ اس طرح اور ان میجر ہی سے ہم ریبیز سے، ایک ایسی بیماری سے جو 100% فیٹل ہے لیکن جس کو ہم احتیاطی تدابیر اختیار کر کے اور ویکسینیشن کر کے 100% جس سے بچا جا سکتا ہے، اس طرح ہم ریبیز کو کم کر سکتے ہیں یا ختم کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حبیب کے صدقے اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔